खैबर पख्तूनख्वा में फोर्सेस ने खारिज पर कहर ढा दिया। करक इलाके दरशा खेल में सिक्योरिटी फोर्सेस और पुलिस का फितना खारिज के खिलाफ ऑपरेशन। 17 खारिज मारे गए, 10 से जायद जख्मी। ऑपरेशन मुल्ला नज़ीर ग्रुप के खवारिज की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया। मारे गए खारिज से असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ। फोर्सेस ने खारिज के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया। ISPR के मुताबिक हला खारिज फोर्सेस और मासूम शहरियों के कत्ल में मुलविस थे। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फोर्सेस को खिराज तहसीन। पंजाब काम कर रहा है, बाकी लोग तनकीद कर रहे हैं। तनकीद करने वाले भी कुछ काम कर लें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का नाकदीन को जवाब। कहती हैं मुल्की तारीख में ऐसा होलनाक सैलाब पहले कभी नहीं आया। पंजाब में बदतरीन सैलाब से 25 शहर शदीद मुतासर हुए। सूबाई वज़रा, पूरी इंतज़ामिया ने मुतासरीन के लिए दिन रात काम किया। बर वक्त इक़दामात से इतने बड़े सैलाब में वबाई अमराज नहीं फैले। जेंटलमैन गेम होगा या तनाव ही रहेगा? भारत फिर खेल में सियासत ले आया। फाइनल से पहले दोनों कप्तानों का ट्रॉफी के साथ रिवायती फोटो सेशन नहीं होगा। भारत ने फोटो सेशन से इनकार कर दिया। इंतजामिया के मुताबिक एशिया कप फाइनल के हवाले से आज कोई तकरीब नहीं रखी गई। एशिया कप के फाइनल में पाकिस्तान और भारत कल दुबई के मैदान में टकराएंगे। ICC भारतीय कप्तान को जुर्माना सुनाए जाने में ताखीर करने लगा। जुमेरात को सूर्या कुमार यादव को फाउंड गिल्टी करार दिया गया था। मैच रेफरी ने जुमेरात को ही ICC को सूर्या कुमार पर 30% मैच फीस का जुर्माना करने से मुतल्लिक आगाह कर दिया था। भारतीय लॉबी जुर्माने और जुर्म साबित होने के प्रेस रिलीज को जारी करने में रुकावट बन गई। PCB हारिस रऊफ को मुमकिना जुर्माने के फैसले को चैलेंज करने के लिए तैयार। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बहरी जहाज़ वाक़े से मुताल्लिक X पर पैगाम। कहते हैं हौसियों ने LPG टैंकर और इसके अमले को छोड़ दिया। जहाज़ और पाकिस्तानियों समेत अमले के तमाम अरकान यमन से बाहर हैं। सिक्योरिटी एजेंसियों ने शहरियों की बहिफाजत रिहाई के लिए दिन रात काम किया। 27 रुकनी अमले में 24 पाकिस्तानी, 2 श्रीलंकन और 1 नेपाली शामिल। भारत से जंग जीत चुके, अब अमन चाहते हैं। भारत से नतीजा खेज मुज़ाकरात पर तैयार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की न्यू जर्सी में मीडिया से गुफ्तगू। कहा अमरीकी सदर ट्रंप के साथ मुलाकात हौसला अफजा थी। तजारत, IT और दीगर शोबों में अमरीका सरमायाकारी के लिए तैयार है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जंग में दानिशमंदी से लीड किया। वज़ीर आज़म अमरीका और अक़वाम मुत्तहिदा का दौरा मुकम्मल करके बरतानिया पहुँच गए। जम्मू और कश्मीर मुतनाज़ा इलाका है जो कभी भारत का हिस्सा नहीं रहा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी कौंसलर साइमा सलीम का भारतीय इल्ज़ामात का भरपूर जवाब। कहा भारत ने एकतरफ़ा तौर पर सिंध तास मुआहदा मनसूख करके आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की। भारत में अक़लियतों पर जुल्म ढाया जा रहा है। गुजरात में हज़ारों मुसलमानों का कत्लेआम किया गया। गजा जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई का मुआहदा जल्द हो जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा कि गजा जंग के खात्मे और यरगमालियों की रिहाई के लिए एक मुआहदे के करीब पहुंच गए हैं। मशरिक़ वस्ता के तमाम अहम रहनुमाओं के साथ गजा के हवाले से मस्बत बातचीत की है। फ़लस्तीन में जारी नस्ल कुशी फौरी तौर पर बंद होनी चाहिए। मकबूजा कश्मीर और गज़ा पर OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास में वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का खिताब। कहा गज़ा की महसूर गलियों से मकबूजा कश्मीर तक उम्मत मुस्लिमा संगीन चैलेंजेस से दो चार है। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारतीय मज़ालिम नाकाबिल कबूल हैं। कश्मीरी आवाम को हक़ खुद इरादियत दिया जाए। TTP, BLA और मजीद ब्रिगेड जैसे बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्द गिरोह पाकिस्तान पर हमला आवर हैं। गजा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी। जालिम इसराइल के हमलों में 60 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए। बमबारी के बाद दर्जनों ख़ानदान इलाका छोड़ने पर मजबूर हो गए। इमदादी टीमें मलबे तले दबे अफराद को निकालने में मसरूफ़। गजा में इंसानी बहरान, खुराक और अद्वियात की शदीद किल्लत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की वाशिंगटन DC में FBI डायरेक्टर से मुलाकात। इंसदाद दहशतगर्दी ताउन पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी का कहना है कि काश पटेल से गैर कानूनी इमिग्रेशन और दहशतगर्दी पर बात हुई।
افسرز ایکسچینج پروگرام میں تعاون پر بھی بات چیت کی گئی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف اور بحالی کی کارروائیاں تیز کرنے کی ہدایت۔ شہباز شریف کی زیر صدارت ملک میں سیلابی صورتحال اور بحالی کے جاری اقدامات پر جائزہ اجلاس۔ وزیراعظم نے کہا سیلاب زدہ علاقوں میں لوگوں کی بحالی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے، سیلاب سے نقصانات کے تخمینے کو جلد مکمل کیا جائے۔ ملک موسمیاتی تبدیلی سے آئی آفات سے متاثر ہو رہا۔ پنجاب میں سیلاب تباہی کی داستانیں چھوڑ گیا، متاثرین کی مشکلات تاحال کم نہ ہو سکیں۔ جلال پور پیروالا میں مکانات عمارتیں تباہ، ترنڈا محمد پناہ میں درجنوں بستیاں سیلابی پانی کی نظر، فصلیں اجڑ گئیں۔ وہاڑی میں دریا ستلج کے سیلابی ریلے سے تباہی، درجنوں بستیاں تباہ، کھیت کھلیان ملیامیٹ، مویشی بہہ گئے۔ بورے والا میں سیلاب سے درجنوں بستیاں اجڑ گئیں، فصلیں تباہ، متاثرین رل گئے۔ بیار و مددگار متاثرین حکومتی امداد کے منتظر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے نیول وار کالج کے شرکاء کی ملاقات۔ مریم نواز نے سیلاب میں معاونت پر پاکستان نیوی کو خراج تحسین پیش کیا۔ مریم نواز نے کہا کہ لاہور میں دنیا کا بڑا 1000 بیڈ کا کینسر اسپتال جلد مکمل ہوگا۔ 2500 مراکز صحت کو بہترین اسپتالوں میں بدل دیا۔ کرائم میں 70% تک کمی آ چکی۔ پنجاب کی فضائی کمپنی جلد شروع ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کی ٹرائل روکنے سے متعلق دائر درخواست خارج۔ راولپنڈی میں جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت 30 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ دوران سماعت استغاثہ کے 3 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے۔ بانی کی بذریعہ ویڈیو لنک پر عدالت میں حاضری لگائی گئی۔ وکلاء صفائی اور پروسیکیوشن ٹیم کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی لاہور میں جامعہ عروۃ الوثقی آمد۔ علماء اور طلباء کے ساتھ خصوصی نشست۔ طلباء اور طالبات نے آپریشن بنیان المرصوص کی تاریخی فتح پر افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا کہ پاک فوج ہماری آن، ہماری شان ہے۔ سلامتی کونسل میں ایران پر پابندیاں دوبارہ لاگو۔ چین اور روس کی قرارداد ناکام۔ قرارداد کی ناکامی کے بعد ایران پر عائد تمام معطل شدہ پابندیاں دوبارہ نافذ العمل ہو گئیں۔ 15 رکنی سلامتی کونسل کے 9 ارکان نے قرارداد کی مخالفت جبکہ 4 نے حمایت کی، 2 غیر حاضر رہے۔ چین، ایران، پاکستان اور روس کے وزراء خارجہ اجلاس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ افغان سرزمین پر دہشت گردی کے بنیادی ڈھانچے کو ختم کرنے پر زور۔ فری کین کا ایک آزاد، متحد اور پرامن ریاست کے طور پر افغانستان کی حمایت کا اعادہ۔ افغانستان میں دہشت گردی سے متعلق سلامتی کی صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار۔ لاہور میں حضرت بابا شاہ جمال رحمۃ اللہ علیہ کے 358ویں عرس کی تقریبات، 3 روزہ تقریبات کا دوسرا روز، ملک بھر سے زائرین کی مزار پر حاضری۔ گیت گاتے دریا، جنت نظیر وادیاں، پاکستان کا ہر رنگ دلکش، ہر نظارہ حسین۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج سیاحت کا دن منایا جا رہا۔ اور جو گایا کمال گایا۔ نامور گلوکار منیر حسین کو پچھلے 30 برس بیت گئے۔ منیر حسین نے 38 سالہ کیریئر میں 200 سے زائد گیت گائے۔